यामुरु बिल अदली वल एहसान, बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। मैं हूं इंटरनेशनल पामिस्ट एस्ट्रोलॉजर एंड एडवोकेट M.A. शहजाद खान। आज का प्रोग्राम बहुत ही अहम है और वो ये है कि 6 जून को मंगल, मार्स यानी मरीख का ट्रांजिट है और कहाँ है? संग राशि में, लियो में, बुर्ज असद में। अब मंगल जो है, इनके मार्स जंगजू सियारा है, बड़ी ताकत है उसमें, आग है, और सूरज उधर जो है लियो, उधर सूरज है, लॉर्ड वो भी आग है। नहीं, ये ट्रांजिट जो हो रहा है ये है 6 जून को और 28 जुलाई तक ये इधर ही है। फिर कन्या राशि वर्गों में नजर आएगा। अब ये 6 जून से 27 जुलाई तक, 28 में तो फिर वो जो है मंगल का ट्रांजिट आएगा जुलाई में। तो इस दौरान में कौन से ऐसे 3 बुरूज हैं, 3 राशियां हैं, 3 स्टार्स हैं जिन्हें कामयाबियां मिलेंगी? अब वो हैं कौन सी? खवातीन हैं, फीमेल्स। और एक और बात बता दो, जिन खवातीन को अपने स्टार का नहीं पता, तो मैं नेम के अल्फाबेट बताने जा रहा हूं कि किन नेम के अल्फाबेट वालों को, यानी कौन से नाम के हरूफ वाली खवातीन को कामयाबियां मिलेंगी, किसमें मिलेंगी। ये तो बड़ी अहम बात है, ये बतानी भी है जी। उसमें शादियों के हवाले से है, मंगनियां हैं, औलादों के हवाले से हैं, और खास तौर पे जायदाद के हवाले से। घर बसने जा रहे हैं, जिनकी औलादें नहीं होंगी, कंसीव करेंगे, खुशियां आने वाली हैं, ये बड़ा अहम है। और मोहब्बत के हवाले से भी, रिलेशनशिप के हवाले से, जिनसे लड़ाइयाँ झगड़े हैं, जोड़ पैदा भी होगा। खवातीन के हवाले से बात कर रहा हूँ। कामयाबियाँ और इज्जत मिलेगी सबसे बड़ी इन खवातीन को, इज्जत। जिस ससुराल में ये हैं तो थोड़े, अगर ये इनको ये समझ रही हैं, फील कर रही हैं कि हमारी इज्जत नहीं है, मिलेगी। और इनकी बात को अहमियत दी जाएगी। इनको जायदाद की तरफ से भी हिस्सा मिलेगा, नहीं इनको देना। ये बड़ी अहम बात है। ये जरूर है कि ये एग्रेसिवपन रहेगा, लेकिन गुस्से को शांति, ठंडा रखना है। सबसे पहले है वो है बड़ा अहम स्टार है, उसे कहते हैं, सॉरी 4 स्टार हैं, 3 मेरे मुंह से गलती से निकल आए हैं। 4 स्टार हैं जिन्हें फायदे मिलेंगे। वो है एरीज, सबसे पहला एरीज है, बुर्ज हम्मल, एरीज, अलिफ आइन लाम और ये वाले लोग, जिनके जो एरीज नहीं है, जिनके मेष राशि वाले नहीं हैं, बुर्ज हम्मल वाले नहीं हैं, तो वो लोग अलिफ आइन लाम और ये वाले तमाम वोवल्स AEIOU और L और Y वाले जो खवातीन हैं, इन्हें कामयाबियां मिलेंगी। शादी के हवाले से, औलाद के हवाले से, और माइग्रेशन भी कहते हैं ना, कि शादी हो जाए तो घर बदल जाता है, तो घर भी चेंज होगा ऑब्वियसली। दूसरा ये है कि बाहर के मुल्क में भी जा सकते हैं। कुछ लोग खवातीन के बाहर के मुल्क भी तो रिश्ते हुए होंगे, पहले से भी हुए होंगे, तो उनकी भी ट्रैवलिंग आ रही है, ये अहम है। स्टोन में कोरल पहने, कोरल यही खवातीन, ताकि नजर ना लगे, काम में रुकावट ना आए। बाकी होते तो आप माशाल्लाह समझदार, किसी को राज नहीं देते, क्वालिटी है आप में, और किसी के मामलात में आप इंटरफेरेंस नहीं करते, ये भी बड़ी क्वालिटी है आप में। तो अल्हम्दुलिल्लाह काम होगा, और इंशाल्लाह मैं समझता हूँ औलाद के हवाले से भी कामयाबी। जिनकी शादियाँ होगी हैं, औलाद नहीं हो रही, तो उनको औलाद भी होगी अल्लाह के हुक्म से। तो ये बताया मैंने पहला स्टार। अब जो है दूसरा, वो कौन खुश नसीब है? दूसरा खुश नसीब है लियो, बुर्ज असद, संग राशि। नेम का अल्फाबेट है M, महनाज, कोई भी, महजबीन, महरीन, मारिया,
کوئی بھی ایم میں ہے، ان کو بھی عزت، پیسہ، جائیداد جہاں بھی کو دینا چاہ رہے والدین، پیرنٹس، یا انہوں نے کہیں اپلائی کیا ہے لون، قرضہ وغیرہ، ہو جائے گا اللہ کے حکم سے۔ اور اولاد کی جو لائبلٹیز ادا ہونی ہے، گزارا جی اسکول میں اچھے جائیں، کوئی باہر کے ملک جائیں، یہ خواتین چاہتی بچوں کے حوالے سے یا اولاد پیدا ہو، ایسا اللہ کے حکم سے دیکھ رہے ہیں۔ اور سٹون جو ہے روبی کا پہننا ہے، غصہ بھی کم ہے، بلڈ کی سرکولیشن بھی ٹھیک ہو، رزق میں برکت انشاءاللہ، یہ بھی اہم بات ہے۔ اب جو ہے تیسرا خوش نصیب سٹار کون سا ہے وہ بھی بتا دیتے ہیں آپ کو، وہ ہے اسکورپیو، برج اکرب، برشک راشی، نیم کے الفابیٹ ہیں زیڈ اور این۔ اب یہ زیڈ اور این یعنی کہ زارا ہو گئیں، زرینہ ہو گئیں، این نتاشا، نرگس، نورین، کوئی بھی این زیڈ اور این میں ہے، انہیں بھی سفری حوالے سے کامیابی، جائیداد، شادی اور صحت کے حوالے سے، سب سے بڑی صحت کی بات، اور یہ جو اگریسو ہو جاتی ہیں، بلنٹ ہو جاتی ہیں، اس میں بھی ذرا شائستگی آئے گی۔ اور سٹون میں یلو سفائر پہنے یا بلیو سفائر پہنے یا ایمیتھسٹ پہنے، ان میں بھی میں سمجھتا ہوں اللہ کے حکم سے بہتری، تو بڑا کامیاب ٹائم آ رہا ہے۔ یہ جون جولائی جو میں نے کہا ہے، 6 جون سے لے کے 27 جولائی، 28 میں تو پھر چینجنگ آ جائے گی پلینٹ مارس کی۔ اب جو ہے چوتھا سٹار وہ کون سا ہے، یہ بھی اہم بات ہے۔ اب جو چوتھا سٹار ہے وہ ہے پائسس، برج ہوت، جس کو کہا جاتا ہے مین راشی، ان کا پلینٹ جوپیٹر ہے، اور سٹون جو ہے یلو سفائر یا یلو اگیٹ بھی پہن سکتے ہیں، ترملین بھی پہن سکتے ہیں، بلو سفائر بھی پہن سکتے ہیں۔ ہاں، اب ان کو سفری معاملات میں، جائیدادی معاملات میں، شادی کے معاملات میں، اولاد کے معاملات میں، صحت کے معاملات میں اچیومنٹس ہیں، کامیابیاں ہیں۔ منگنیاں بھی ہو سکتی ہیں، انگیجمنٹس، نکاح ہو گئے، میرج ہو گئی، رخصتی ہو گئی۔ جن خواتین کی شادیاں اپنے ملک میں ہوئی لیکن ہسبینڈ باہر ہیں، انہوں نے اپلائی کیا ہوا ہے، جا نہیں رہی، تو ان کا بھی ویزا وغیرہ آ جائے گا الحمدللہ۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ اللہ کے حکم سے ان کو کامیابیاں ملیں گی، اور تسبیحات کی طرف بھی بالکل رہیں، نماز پڑھیں، غصہ کم رکھیں، گرم مہینے بھی ہیں، اور تسبیحات میں یا حی یا قیوم پڑھیں۔ کل انشاءاللہ نئے موضوع کے ساتھ، نئی تحقیق کے ساتھ انشاءاللہ آپ کو خوشیاں دینے آؤں گا، اچھی باتیں بتاؤں گا، کن سٹارز کو کامیابی مل رہی ہیں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔